मत्ती की इंजील के 19वें बाब में एक कहानी हमने पढ़ी थी। उस कहानी पर फिर दोबारा गौर करते हैं। 16वीं आयत से ये कहानी है 22वीं आयत तक पढ़ दें। और देखो, एक शख्स ने पास आकर उससे कहा, ऐ उस्ताद, मैं कौन सी नेकी करूं ताकि हमेशा की जिंदगी पाऊं। उसने उससे कहा, तू मुझसे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो एक ही है, लेकिन अगर तू जिंदगी में दाखिल होना चाहता है तो हुक्मों पर अमल कर। उसने उससे कहा, कौन से हुक्मों पर? यीशु ने कहा कि ये कि खून ना कर, ज़िना ना कर, चोरी ना कर, झूठी गवाही ना दे, अपने बाप की और माँ की इज्जत कर और अपने पड़ोसी से अपनी मानंद मोहब्बत रख। उस जवान ने उससे कहा, मैंने इन सब पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है? यीशु ने उससे कहा, अगर तू कामिल होना चाहता है तो जा अपना माल और असबाब बेचकर गरीबों को दे, तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा और मेरे पीछे हो ले। मगर वो जवान ये बात सुनकर गमगीन होकर चला गया, क्योंकि बड़ा मालदार था। आमीन। ये कहानी जो आपने पढ़ी है एक नौजवान शख्स की बात है। वो शख्स जिंदगी का मुतलाशी था, जिंदगी तलाश करता था। वो चाहता था कि उसे हमेशा की जिंदगी मिले। कलाम में लिखा है, वो दौड़ता हुआ यीशु के पास आया। शायद इसलिए दौड़ता था कि यीशु आगे ना गुजर जाए या मौका हाथ से ना जाए। बाइबल में लिखा है, वो दौड़ता हुआ यीशु मसीह के पास आता है और आकर कहता है, ऐ नेक उस्ताद, मैं क्या करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं? या ये कि मैं कौन सी नेकी करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं? यीशु मसीह ने कहा, तू मुझे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? यीशु मसीह ने लिखा है, उसने उससे कहा कि तू मुझसे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? क्यों सवाल करता है नेकी के बाबत? सवाल उसका क्या है कि मैं कौन सी नेकी करूं कि हमेशा की जिंदगी का वारिस बनूं? यीशु मसीह ने कहा, मुझे नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो बस एक ही है। आगे मिलता है कि उसने उससे कहा, अगर तू जिंदगी में दाखिल होना चाहता है तो फिर हुक्मों पर अमल कर। उसने कहा कि इन सारे हुक्मों पर तो मैं लड़कपन से अमल करता रहा हूं। उसने उस नौजवान को कहा, ये आप 20वीं आयत से पढ़ सकते हैं। उस जवान ने उससे कहा, मैंने इन सब हुक्मों पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है? कमी, इन सब बातों पर अमल किया है, अब मुझ में किस बात की कमी है? क्या कभी आपके दिल में यह बात आई है कि हमेशा की जिंदगी पाने में मुझ में किस बात की कमी है? आपने कभी सोचा? अपने बारे कभी सोचा है कि मुझे हमेशा की जिंदगी की जरूरत है और अब मुझ में किस बात की कमी है जो मुझे हमेशा की जिंदगी से रोक रही है? कभी आपने दुआ में यह सवाल किया? कभी खुदा से आपने पूछा है कि खुदावंद, मैं तो हमेशा की जिंदगी हासिल करना चाहता हूं, क्या मैं फिट हूं हमेशा की जिंदगी के लिए, या मुझ में कोई कमी है
اور اگر کوئی کمی ہے تو وہ کس بات کی کمی ہے؟ آگے لکھا ہے یسوع نے اس سے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو جا اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں کو دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا، اور آ میرے پیچھے ہو لے۔ آمین۔ یسوع نے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے، یہ لفظ جو کامل ہے اس پر غور کریں گے، اور اس سارے مضمون کو میں اگلی دفعہ آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ کامل کیا ہوتا ہے؟ یسوع مسیح نے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے، اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو پھر یوں کر۔ اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے، کامل کیا ہے؟ کمپلیٹ۔ اگر آپ سے کوئی بندہ سوال کرے کہ کیا آپ کامل ہیں تو آپ کیا جواب دیں گے؟ کیا جواب دیں گے؟ کوئی سوال کرتا ہے آپ سے، پرسنل آپ سے پوچھتا ہے کیا تم کامل ہو، تو آپ کیا جواب دو گے؟ میرا خیال یہی دیں گے کہ نہیں؟ یہی کہیں گے نا؟ نہیں۔ اور پھر میں نے یہ بھی سنا ہے کہ لوگ کہتے ہیں کامل تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ بھی سنا ہے کوئی کامل تو ہو ہی نہیں سکتا۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، کامل نہیں ہو سکتا، لیکن یہ بات خدا کے سامنے ٹھیک نہیں ہے۔ خدا چاہتا ہے کہ تم کامل بنو۔ خدا کی سوچ یہی ہے کہ ہر ایک شخص جو یسوع مسیح کو قبول کرتا ہے اور خدا کا فرزند ٹھہرتا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کامل ہو۔ یسوع مسیح نے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے، اگر تو مکمل ہونا چاہتا ہے، کمپلیٹ ہونا چاہتا ہے، تو اس کا کامل ہونے کا مطلب ہے خدا کی مانند ہونا۔ پالوس کہتا ہے تم میری مانند بنو جیسے کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں۔ تم میری مانند بنو جیسے کہ میں مسیح کی مانند بنتا ہوں، اور مسیح خدا کی مانند۔ اگر کوئی کامل ہونا چاہتا ہے تو وہ خدا کی مانند بننے کے لیے تیار ہو جائے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو پھر ایسا کر، اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں کو دے دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا۔ اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو پھر شرط یہ ہے اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے، تجھے آسمان پر خزانہ ملے گا۔ بائبل میں لکھا ہے مگر وہ نوجوان یہ بات سن کر غمگین ہو کر چلا گیا کیونکہ بڑا مالدار تھا۔ غمگین ہو کر چلا گیا، پریشان ہو کر چلا گیا، کیونکہ بہت زیادہ مالدار تھا۔ اس نے بڑی مشکل سے پیسے جمع کیے ہوئے تھے، ایک ایک روپیہ اس نے اکٹھا کر کے بہت دولت اکٹھی کی ہوئی تھی۔ اب ایک دم سے تقسیم کرنا اس کے لیے مشکل تھا۔ وہ غمگین ہو کر واپس چلا گیا کیونکہ بڑا مالدار تھا۔ اگر ہم میں سے کسی کے ساتھ، ہم دولت مند نہیں ہیں، بہت زیادہ دولت مند ہم نہیں ہیں، تھوڑے دولت مند ہیں، تو بھی اگر ہم میں سے کسی ایک کے ساتھ یہ سوال کیا جائے یسوع مسیح آپ کو ملے رویا میں اور آپ کو یوں کہے کہ اپنا سب کچھ بیچ کر غریبوں کو دے دے، تو آپ کیا جواب دیں گے؟ کیا جواب دیں گے؟ آپ کی طرف سے کیا جواب ہوگا؟ یہی ہوگا کہ غمگین ہو کر واپس۔ ایسا ہی ہے نا؟ ہم سمجھتے ہیں کہ اس نے غلط کیا ہے، اگر یہ موقع ہمیں ملے تو ہم بھی غلطی کریں گے، تو پھر کون بادشاہ میں جائے گا؟ یسوع مسیح نے کہا اگر تو کامل ہونا چاہتا ہے تو اپنا مال و اسباب بیچ کر غریبوں میں بانٹ دے،
तुझे आसमान पर खजाना मिलेगा। आगे जब हम पढ़ते हैं इसी से आगे तो यूं लिखा है कि जब यीशु मसीह ने ये कहा, वापस चला गया और यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि दौलतमंद का आसमान की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। आसमान की बादशाही में दाखिल होना बहुत मुश्किल है। यीशु मसीह ने कहा, मैं तुमको कहता हूं, सच सच कहता हूं कि दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना बहुत मुश्किल है। अगर दौलतमंद का दाखिल होना मुश्किल है, फिर आगे ये भी लिखा है, ऊंट का सुई के नाके में से दाखिल होना या गुजर जाना आसान है इससे कि दौलतमंद खुदा की बादशाही का वारिस हो। ये सवाल तो बड़ा मुश्किल है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही का वारिस ही नहीं हो सकता। फिर यह भी कि ऊंट का सुई के नाके में से गुजर जाना इससे आसान है कि दौलतमंद खुदा की बादशाही का वारिस हो। फिर क्या करेंगे? हम क्या इस हवाले से क्या सीखेंगे और खुदा से क्या दुआ करेंगे? क्या आप कुछ कहना चाह रहे हैं? खुदा से ज्यादा दौलत से मोहब्बत करना। अगर आप समझते हैं कि दौलतमंद का खुदा की बादशाह में दाखिल होना मुश्किल है, तो फिर किसी को दौलतमंद होना ही नहीं चाहिए। फिर हमें यही दुआ करनी चाहिए कि हमें दौलत ना ही दे। अगर बादशाही में जाना है तो फिर ये दुआ करनी चाहिए। यही सोचकर शागिर्द परेशान हुए। शागिर्दों ने जब ये बात सुनी यीशु मसीह के मुंह से तो वो परेशान हो गए। मरकस की इंजील के 10वें बाब में मरकस की इंजील के 10वें बाब में 23वीं और 24वीं आयत पढ़िए। फिर यीशु ने चारों तरफ से नजर करके अपने शागिर्दों से कहा, दौलतमंदों का खुदा की बादशाही में दाखिल होना चारों कैसा तरफ नजर मुश्किल करके यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना कैसा मुश्किल है। शागिर्द उसकी बातों से हैरान हुए। जब ये बात कही तो जैसे हम हैरान हो गए, ऐसे ही यीशु मसीह के शागिर्द भी इन बातों को सुनकर हैरान हुए। यीशु ने फिर जवाब में उनसे कहा, फिर यीशु मसीह ने उनकी हैरानगी को देखा और जवाब में उनसे कहा, बच्चों, जो लोग दौलत पर भरोसा रखते हैं, ये बात उनकी हो रही है जो दौलत पर भरोसा रखते हैं, उनके लिए खुदा की बादशाही में दाखिल होना क्या ही मुश्किल है। उनके बारे में कहा गया जो खुदा पर कम और दौलत पर ज्यादा भरोसा करते हैं, उनके लिए कैसा ही मुश्किल काम है। ऊंट का सुई के नाके में से गुजर जाना उससे आसान है। इससे ज्यादा आसान है कि ऊंट का सुई के नाके में से गुजर जाना। कि दौलतमंद खुदा की बादशाही में दाखिल हो। दौलतमंद का खुदा की बादशाही में दाखिल होना मुश्किल है। आगे वो हैरान होकर उससे कहने लगे। फिर उन्होंने एक और सवाल किया, हैरानगी में हैरान होकर उससे कहने लगे, फिर कौन निजात पा सकता फिर है? उन्होंने कहा कि फिर निजात कौन पाएगा, ये मुश्किल काम है। यीशु ने उनकी तरफ नजर करके कहा, यीशु मसीह ने फिर उनकी तरफ नजर करके कहा, ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, ये आदमियों से तो हो ही नहीं सकता, लेकिन खुदा से हो सकता है। खुदा से हो सकता है। क्योंकि सुनिए गौर से, हाँ आगे पढ़िए। क्या? क्योंकि खुदा से सब कुछ हो सकता है। क्योंकि खुदा से सब कुछ हो सकता है। सुनिए, ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, ये काम आदमियों से तो नहीं हो सकता, खुदा से हो सकता है, इसलिए कि खुदा से सब कुछ हो सकता है। अब इसके मानी तलाश करो। इसका क्या मतलब है? ये काम आदमियों से तो नहीं हो सकता, पर खुदा से हो सकता है। और आगे लिखा है, खुदा से चूंकि सब कुछ हो सकता है। ये आदमियों से तो नहीं हो सकता,
خدا سے ہو سکتا ہے کیونکہ خدا سے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. اچھا یہ آدمیوں سے ہو ہی نہیں سکتا تو نجات کون پائے گا؟ کیوں جی؟ کلام میں لکھا ہے یہ کام آدمیوں سے نہیں ہو سکتا. یہ کام آدمیوں سے نہیں ہو سکتا پر خدا سے ہو سکتا ہے کیونکہ خدا سے سب کچھ ہو سکتا ہے. اب کیا خدا یہ کرے گا؟ خدا اپنا مال بیچ کر غریبوں میں بانٹے گا یا ہم کریں گے؟ کلام میں لکھا ہے یہ خدا سے ہو سکتا ہے، آدمیوں سے نہیں ہو سکتا. جب تک آپ آدمی ہیں آپ نہیں کر سکتے. جب تک آپ آدمی ہیں آپ یہ کام نہیں کر سکتے. کوئی بھی آدمی اپنا مال بیچ کر غریبوں کو نہیں دے سکتا. مشکل کام ہے نا. یسوع مسیح کہتا ہے پھر نجات کیسے پاؤ گے؟ کس طرح سے نجات ملے گی؟ یہ کام آدمیوں سے تو ہو ہی نہیں سکتا. جب تک آپ آدمی ہیں تب تک یہ نہیں ہو سکتا. لیکن ایک وقت آتا ہے آپ آدمی کی حالت سے نکل جاتے ہیں پھر یہ آپ سے ہو سکتا ہے. آدمی کی سوچ دولت جمع کرنے کی ہوتی ہے، تقسیم کرنے کی نہیں تھی. آدمی کی سوچ دولت کو جمع کرنے کی رہتی ہے، تقسیم کرنے کی نہیں ہوتی. لیکن خدا کی سوچ تقسیم کرنے والوں کے لیے ہوتی ہے کیونکہ بائبل میں لکھا ہے خدا مٹھی کھولتا ہے، ہر جاندار اس کی مٹھی سے کھاتا ہے، سیر ہوتا ہے. ہر روز صبح خدا اپنی مٹھی کھولتا ہے، کیڑے مکوڑے درندے پرندے سب ہر طرح کے جانور اس کی مٹھی سے کھاتے ہیں. اب بائبل میں لکھا ہے یہ آدمیوں سے نہیں ہو سکتا. آدمی اکٹھا کرتے ہیں، خدا تقسیم کرتا ہے، خدا بانٹتا ہے. اور خدا آپ کو کہتا ہے کہ آپ بھی بانٹو. پھر یہ بھی کہتا ہے کہ آدمیوں سے نہیں ہو سکتا. پھر کس سے ہو سکتا ہے؟ یوحنا کی انجیل میں 10واں باب 30ویں آیت سے پڑھیے. میں اور باپ ایک ہیں. یہودی نے اسے سنسار کرنے کے لیے پھر پتھر اٹھائے. جب اس نے کہا میں اور باپ ایک ہیں تو پھر یہودیوں نے پتھر اٹھائے کہ اسے مار دیں، یہ باپ ساتھ مل رہا ہے. یہ کہتا ہے کہ میں اور باپ ایک ہیں. اس وجہ سے انہوں نے پتھر اٹھائے کہ یہ غلط ہے اور یہ چونکہ کفر بکتا ہے یہ باپ کے ساتھ اپنے آپ کو ملاتا ہے. آگے پڑھیے. یسوع نے انہیں جواب دیا یسوع نے پھر ان کو جواب دیا کہ میں نے تم کو باپ کی طرف سے بتیرے اچھے کام دکھائے ہیں. اس نے کہا میں نے اتنے اچھے کام باپ کی طرف سے آپ کو دکھائے ہیں، ان میں سے کس کام کے سبب سے مجھے سنسار کرتے ہو؟ اچھے کاموں کی وجہ سے کیوں مجھے سنسار کرنا چاہتے ہو؟ یہودیوں نے اسے جواب دیا کہ پھر آگے سے انہوں نے جواب میں یوں کہا کہ اچھے کام کے سبب سے نہیں، ہم اچھے کام کے سبب سے تمہیں نہیں مار رہے بلکہ کفر کے سبب سے تجھے بلکہ سنسار کرتے ہیں. تمہیں تو کفر بکنے کی وجہ سے کہہ رہے ہیں کہ تو کفر بکتا ہے، اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ تجھے سنسار کرنا ضروری ہے کیونکہ تو اپنے آپ کو خدا کے ساتھ ملا رہا ہے. اور اس لیے کہ تو آدمی ہو کر اپنے آپ کو خدا بناتا ہے. اس لیے کہ تو آدمی ہے اور آدمی اپنے آپ کو خدا بنا رہا ہے. یسوع نے انہیں جواب دیا پھر یسوع مسیح نے انہیں جواب دیا کیا تمہاری شریعت میں یہ نہیں لکھا؟ پھر یسوع مسیح نے کہا تمہاری شریعت میں جو تجھے خدا نے شریعت دی اس میں یوں نہیں لکھا کہ میں نے کہا تم خدا ہو. میں نے کہا تم خدا ہو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ کون کہہ رہا ہے؟ شریعت کہہ رہی ہے، خدا کا کلام کہہ رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے میں نے کہا تم خدا ہو. آگے جب کہ اس نے انہیں خدا کہا اس نے انہیں خدا کہا انہیں خدا کہا. کس نے خدا کہا؟ خدا نے. کس کو کہا؟ آدمیوں کو. جی. اس نے انہیں خدا کہا جن کے پاس خدا کا کلام آیا، جن کے اندر خدا کا کلام آ گیا. آگے اور کتاب مقدس کا باطل ہونا ممکن نہیں. خدا کا کلام تو یہ بدل نہیں سکتا. آگے آیا تم
उस शख्स से जिसे बाप ने मुकद्दस करके दुनिया में भेजा कहते हो कि तू कुफर बकता उस है। आदमी को जिसे खुदा ने भेजा, खुदा का कलमा, खुदा का कलाम, जिसके अंदर खुदा का कलाम है, जो कलाम मुजस्सम हुआ है, उसे तुम कहते हो कि तुम कुफर बकता है। इसलिए कि मैंने कहा मैं खुदा का बेटा हूँ। इसलिए मुझे कहते हो कि मैंने यूं कहा कि मैं खुदा का बेटा हूं। अगर मैं अपने बाप के काम नहीं करता तो मेरा यकीन ना करो। अगर मैं अपने बाप की तरह के काम नहीं करता तो फिर यकीन करो, मेरा यकीन करना बंद कर दो। लेकिन अगर मैं करता हूँ तो गो मेरा यकीन ना करो। अगर मैं करता हूं, खुदा के तरह के काम करता हूं, फिर ठीक है, फिर खुदा का बेटा ठहरा। अगर नहीं करता तो ना यकीन करो, मगर उन कामों का तो यकीन करो फिर उन कामों का यकीन कर लो, ताकि तुम जानो और समझो कि बाप मुझ में है और मैं बाप में। ये यकीन करो कि बाप मुझ में है और मैं बाप में हूं। फिर उन्होंने उसे पकड़ने की कोशिश की। सुनिए, ये बात जो आपने अभी पढ़ी है, इस पर गौर करें। यहूदियों से जब वो पत्थर उठाने लगे तो यीशु मसीह ने कहा, मुझे इसलिए मारना चाहते हो कि मैं कहता हूं कि मैं खुदा का बेटा हूं, लेकिन तुम्हारी शरीयत में यूं लिखा है कि तुम खुदा हो। तुम्हारी शरीयत के अंदर ये लिखा है कि तुम खुदा हो। लिखा किसने है? खुदा ने। कहता किसको है? आदमियों को। वहां पर यीशु मसीह कह रहा है कि ये आदमियों से तो नहीं हो सकता, खुदा से हो सकता है, क्योंकि खुदा सब कुछ कर सकता है। इतना बड़ा दिल किसी का हो कि वो अपना माल वो गरीबों में बांटे, ये कैसे मुमकिन है? ये आदमियों से नहीं हो सकता। जब तक आप आदमी हैं आप नहीं कर सकते। अगर आपके अंदर खुदा का कलाम आ जाए फिर आप खुदा हो और फिर आप कर सकते हो। अलामा इकबाल कहता है, आदमी फरिश्ता बन सकता है। सुना है आपने? कहता है आदमी फरिश्ता बन सकता है, लेकिन इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। आदमी फरिश्ता हो सकता है, बन सकता है, लेकिन इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। इसका मतलब फरिश्ता बन सकता है। वो इकरार कर रहा है कि आदमी फरिश्ता हो सकता है। फिर आपके पास खुदा का कलाम है, खुदा का इल्हाम आपके पास है। जिनके अंदर खुदा का कलाम इस कदर बस गया है कि वो दुनिया को कुछ भी नहीं समझता, वो सिर्फ खुदा की बादशाही में सब कुछ करना चाहता है। वो हर वो काम जो मुश्किल काम है वो कर सकता है। अगर खुदा का कलाम अंदर आ गया है तो वो खुदा है। यीशु मसीह ने कहा तुम्हारी शरीयत ये कहती है कि तुम खुदा हो। खुदा कामिल है, आदमी कामिल नहीं है। अगर आप आदमी हैं तो आप कामिल नहीं हैं। खुदा कामिल है। तो खुदा इब्राहिम से क्या कहता है? चल और कामिल हो, मेरे हुजूर चल और कामिल हो। तो इसका मतलब है खुदा इब्राहिम को कहता है तू भी खुदा जैसा ही बन जा। कामिल बस खुदा ही है, एक ही है। यीशु मसीह ने कहा तू नेकी की बाबत क्यों पूछता है? नेक तो बस एक ही है, वो खुदा। तो यीशु मसीह कहता तुम सारे नेक बनो, इसका मतलब सारे कामिल बनो, और कामिल हो तो फिर खुदा हो। और भी बहुत सारी बातें ज़बूर में भी लिखा हुआ है, लेकिन अगली दफा ये बातें मैं करूंगा कि इंसान को कामिल होना खुदा की नेचर, खुदा की अपनी सोच है। खुदा की अपनी सोच है कि ज़मीन पर लोग कामिल बने, और कामिल होने के कई हवाले बाइबल के अंदर मौजूद हैं। तुम भी कामिल बनो जैसे तुम्हारा आसमानी बाप कामिल है। तुम भी रहीम बनो जैसे तुम्हारा आसमानी बाप रहीम है। बाप की मानिद बनो। जब खुदा का कलाम, फिर लिखा है जो यीशु मसीह को कबूल करता है वो खुदा का फर्जंद है, और लिखा है उसमें उसका तुखम बना हुआ है, वो खुदा से पैदा हुआ है। वो गुनाह कर ही नहीं सकता, वो कामिल है। वो गुनाह कर ही नहीं सकता जो जिसके अंदर खुदा का कलाम आ गया। वो
وہ یہ ساری باتیں کر سکتا ہے. اور اس کے بارے میں اگلے میسج میں میں باقی باتیں بتاؤں گا کہ کس طرح سے ہم خدا کی طرح بن سکتے ہیں، اور پھر ہم یہ بھی کام کر سکتے ہیں. اگر ہم خدا مانے بن جائیں اور خدا ہمیں یوں کہے رات کو خواب میں آئے یسوع مسیح اور یوں کہے کہ اپنا سارا مال غریبوں کو بانٹ دو، تو ہم تیار ہو جائیں کہ ٹھیک ہے، بادشاہی ضروری ہے، مال ضروری نہیں ہے. یہاں پر تو ایسے بھی لوگ ہیں جو ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن اپنی آمدنی کا 10واں حصہ بھی مشکل ہے، دیتے ہی نہیں ہیں. 10واں حصہ نہیں دے سکتے تو وہ ساری آمدنی کیسے دے سکیں گے؟ تمہارا لکھے آپ کا ایمان اتنا کامل ہو کہ آپ پہاڑ سے یوں کہیں یہاں سے چلے جاؤ تو وہ چلا جائے، تو وہ ایمان کیسے بنے گا؟ جن کے اندر خدا کا کلام ہے وہ خدا ہیں. کلام میں لکھا ہے، یسوع مسیح نے کہا تمہاری شریعت میں لکھا ہے. کیا لکھا ہے تمہاری شریعت میں؟ جبکہ اس نے انہیں خدا کہا جن کے پاس خدا کا کلام آیا. اس نے انہیں خدا کہا جن کے پاس خدا کا کلام آیا. اگلی دفعہ میں اس بات کو آگے بڑھاؤں گا. خداوند آپ کو برکت دے اور آپ اپنے ایمان میں مضبوط بنیں. آمین.